वेलकम बैक टू माय चैनल। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब हैरियत से होंगे। आज मैं आपके पास विंटर के ड्रेसेस जो हैं उनकी डिज़ाइनिंग लेके आई हूँ। ये जो नंबर 1 पे जो मेरा ड्रेस है ये अलकरम का है। यहाँ पे जो बाजू है यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है और ये एम्ब्रॉयडरी की वजह से ही मैंने परचेज़ किया था और मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। इसमें डल गोल्ड कलर की एम्ब्रॉयडरी जो आपको नज़र आ रही है ये बाजू पे है और पता नहीं अब ये ड्रेस अवेलेबल होगा कि नहीं, लेकिन लास्ट ईयर मैंने ये लिया था। और इसके जो बाजू हैं वहाँ पे इस तरह से लेस लगाई थी। ये लेस मार्केट में आसानी से मिल जाती है। अगर आपका कोई ऐसा इस तरह का ड्रेस हो या सेम यही ड्रेस हो तो आपको इस तरह से डिज़ाइन इसकी कर सकते हैं। तो इसका आप इस तरह से स्क्रीनशॉट ले लें अगर आपको ये लेस अच्छी लग रही है। बाजू पे इस तरह से जो लेस है ये बहुत अच्छी लगती है जब हम काम कर रहे होते हैं या वैसे कहीं गए होते हैं। तो इस ड्रेस के अंदर जो लाइट सा कलर था उसकी पाइपिंग भी बाजू के नीचे मैंने करवाई थी लेस के नीचे। और जो गला है वो इस तरह से इसका डिज़ाइन ऑलरेडी गले का बना हुआ था तो इसको इस तरह से वी शेप दे के और यहाँ नीचे जो है पाइपिंग उसी लाइट कलर की दे दी गई और ब्लैक कलर के बटन जो हैं वो पाइपिंग को प्रोमिनेंट कर रहे हैं और वो लगा दिए गए। और ऐसे ही दामन पे जो नीचे ये चॉक हैं जो चॉक्स पे लेस लगाई और ये लाइट सा कलर जो आपको नज़र आ रहा है इस कलर की पाइपिंग जो है नीचे हमने चॉक्स पे भी और नीचे जो दामन है वहाँ पे भी काट ली। और फिर उसके बाद नीचे जो है आगे पीछे घेरे के जिसको हम दामन भी कहते हैं घेरा भी कहते हैं वहाँ पे ये लेस ब्लैक कलर की लगा दी गई। तो आप ये देख लें अगर आपको ये इस तरह से डिज़ाइनिंग करनी हो, कोई आपका ऐसा ड्रेस हो जिसमें ब्लैक कलर हो या कोई भी और कलर हो जो प्रोमिनेंट हो तो आप उस कलर की लेस जो है वो लगा सकते हैं। और ये कलर जो है ये थोड़ा सूट को प्रोमिनेंट कर रहा है। और इसका जो दुपट्टा है उसके चारों तरफ हमने छोटी सी लेस ब्लैक कलर की लगाई थी। ये देखें इस तरह की लेस भी मार्केट में आसानी से अवेलेबल होती हैं और ये दुपट्टे के ऊपर खद्दर के ड्रेस के ऊपर बहुत अच्छी लगती हैं। तो कोई इससे मिलता जुलता ड्रेस हो कलर कोई भी हो इस तरह की लेस आप ब्लैक में लगा लें या कोई कलर जो इस आपके ड्रेस में प्रोमिनेंट हो इस तरह की लेस आप उसी कलर में लगा सकते हैं। तो ये चारों तरफ दुपट्टे के लगा लिया गया। तो आप देख लें अगर आपको ये ड्रेस जो है इसका दुपट्टा की जो डिज़ाइनिंग है पसंद आए तो आप कर सकते हैं। अब इसके पांचों की बात करती हूँ तो यहाँ पे 1 2 3 और 4 पिनटेक्स हैं और नीचे जो दुपट्टे पे हमने बारीक सी ब्लैक कलर की लेस लगाई थी वही नीचे इसके लगा लिया। इस तरह की कोई भी मिलती जुलती बारीक सी लेस आप भी लगा सकते हैं, दुपट्टे पे भी लगा सकते हैं और इस तरह पांचों पे भी आप लगा सकते हैं और इस तरह से अपने ट्राउज़र को डिज़ाइन कर सकते हैं। अब सेकंड ड्रेस जो है मेरा ये इस कलर का है, पैरेट सा इसका कलर था और ये कोई ब्रांड नहीं है, ये आम बाज़ार से आम मार्केट से इसको लिया था। तो ये घर पहनने का एक इजी सा ड्रेस है। खद्दर इसका स्टफ़ है, गला इस तरह से एम्ब्रॉयडरी वाला है और यहाँ पे वी शेप में गला है, गोल गला है लेकिन वी शेप जो है वो रखाई थी इस तरह से। और इसके नीचे जो है ट्राउज़र का जो कपड़ा है उसी की पाइपिंग की है गले के आगे और पीछे, ये आप देख सकते हैं। ये थोड़ा प्रोमिनेंट कर रहा है इसको। इसके अलावा जो इसके बाजू थे और बैक साइड पे इस तरह से जो बटन है वो भी ट्राउज़र के कपड़े के ही हमने इस तरह से डिज़ाइनिंग, ये बैक साइड पे गला है वो इस तरह से की हैं। और समर के ड्रेसेस पे भी आप इस तरह का डिज़ाइन बनवा सकते हैं, इस तरह के बटन बनवा के ट्राउज़र के कपड़े के ही। और ये आप देखें साथ लूप्स जो हैं वो बनाए गए हैं और ये इस तरह से बंद कर रहे हैं बटन्स को। ये इसमें आपको पैरेट कलर जो है वो उसके लीव्स नज़र आ रहे होंगे जो इस ड्रेस को प्रोमिनेंट कर रहे हैं। और पैरेट कलर की जो लेस है वो मैंने नहीं ली थी, मैंने थोड़ा डार्क कलर भी है था शर्ट में, थोड़ा डार्क ग्रीन जिसको हम बॉटल ग्रीन कहते हैं उस कलर की लेस लगाई थी। और जो बाजू हैं वो लंबे रखा के यहाँ पे टिच बटन था और यहाँ पे चंटे जो हैं डाली थी। ये बाजू की डिज़ाइनिंग इस तरह से होती है कि आप इसको थोड़ा लंबा रखवाते हैं और यहाँ पे टिच बटन लगाते हैं और इसको इस तरह बंद करते हैं तो आपकी चंटे सी डाल जाती हैं शुरू में। और विंटर में इस तरह के ड्रेसेस बहुत अच्छे लगते हैं, आपके बाजू जो हैं फुल हों तब भी आप कोजी फील करते हैं। और इसके दामन पे भी इस तरह यही ग्रीन कलर बॉटल ग्रीन जो है वो लगा लिया था और चॉक्स पे लेस नहीं लगाई। ये आप देख सकते हैं ये वही लेस है जो मैंने दुपट्टे पे ब्लैक कलर की लगाई है, उससे मिलती जुलती बारीक सी लेस है। और इसके जो चॉक्स हैं और जो नीचे दामन था वहाँ पे इसी ड्रेस की पाइपिंग की है, ड्रेस के कपड़े की। इस तरह से ये इसकी कमीज़ की जो है डिज़ाइनिंग मैं आपको बता चुकी हूँ। उसका जो ट्राउज़र है वो इस तरह से डिज़ाइन किया है। इसके पांचे जो हैं वहाँ पे एक लेस लगा के और तिरछे जो हैं प्लेट्स इस तरह 1 2 3 4 5 6 7 प्लेट्स तिरछे डाले हैं और नीचे भी इस तरह से जितने प्लेट्स हैं वो डाले गए हैं और एक लेस यहाँ लगाई है, फिर नीचे तिरछे प्लेट्स डाले हैं, ये देखें।
اور یہ ڈیزائن اگر آپ کو اچھا لگے تو آپ اس کو کیپچر کر سکتے ہیں، اسکرین شاٹ اس کا لے سکتے ہیں۔ باقی جو ہے اب اس کے دوپٹے کی بات کرتے ہیں۔ دوپٹے پہ اس طرح کی یہ لیس جو ہے، یہ چونکہ میرا گھر پہننے والا ڈریس ہے تو یہ لیس میرے پاس پڑی ہوئی تھی تو تھوڑی بڑی تھی، تو میں نے اس کے نیچے جو پلو ہے دوپٹے کے وہاں پہ یہ لیس لگا دی تھی، کیونکہ دوپٹے میں یہ کلر ہے تھا۔ اس کے جو سائڈوں پہ میں نے لیس نہیں لگائی کیونکہ یہ بہت بڑی لیس تھی تو یہ اچھی نہیں لگتی، تو صرف اس کے جو پلو ہیں دوپٹے کے وہاں پہ یہ لیس میں نے لگائی ہے۔ اس طرح کی کوئی لیس آپ اپنے ڈریس پہ لگا سکتے ہیں، اپنے دوپٹے پہ کہ پلوں پہ اس طرح کی لیس مارکیٹ میں ملتی ہیں، وہ آپ لگا سکتے ہیں اس طرح سے۔ تو یہ ڈریس اس طرح سے ڈیزائن کیا، لیکن یہ گھر پہننے والا ایک ایزی سا ڈریس ہے۔ اس کے بعد یہ تیسرا جو ڈریس ہے یہ بھی عام مارکیٹ سے پرچیز کیا تھا۔ یہ گرم سا سٹف ہے، کھدڑ نہیں ہے، لیلن کی طرح کا گرم سٹف ہے تھوڑا، لیکن لیلن نہیں ہے۔ تو یہ اس طرح سے اس کے اندر امبرائڈری ہوئی ہے، یہ دیکھیں میرون کلر میں، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ اس طرح سے پھول تھے اس میں۔ اور یہ جو ہے گلا جو ہے اس پہ، اور اس کی شال جو ہے اس طرح سے ہے، اس کی جو شال کے جو سائیڈز ہیں جو آپ کے فیس کے اوپر آتے ہیں وہاں پہ امبرائڈری ہوئی ہے، اور یہ شال کا جو سٹف ہے وہ کافی گرم ہے اس طرح سے۔ تو دوپٹے کو میں نے مزید پرومیننٹ نہیں کیا کیونکہ یہ شال آلریڈی بنی ہوئی تھی، اس پہ کوئی لیس نہیں لگائی۔ اور اس کے جو پونچے ہیں وہ اس طرح سے ہیں، باقی میں آپ کو ڈیٹیل ویڈیو اب اس کی بتاتی ہوں۔ تو یہ جو ڈریس ہے یہ تھوڑی لک اس کی بڑوں والی تھی، تھوڑا ایجڈ ڈریس لگ رہا تھا، تو میں نے یہ گرلش لک دینے کے لیے اس طرح سے 2 لیسز اس کو لگائیں، اور درمیان میں ایک تھوڑی جو ہے لائٹ گولڈن سا شیڈ ہے لیس میں، اور میرون سا وہ لگا لی، تھوڑی شائننگ دی تاکہ ڈریس گرلش لک دے۔ اور اس طرح سے گلے کو ڈیزائن کیا، یہ دیکھیں یہ لیس اس طرح سے نظر آ رہی ہے، اور سائڈ پہ یہ جو لیس ہے یہ مارکیٹ میں عام طور پہ بڑی آسانی سے مل جاتی ہے، اس طرح سے لگائی، یہ دیکھیں۔ اور اس کا سکوئر جو ہے گلا بنایا، یہ جو پیچھے جو ہول ہے یہ بیک سائڈ پہ ہے، اس طرح سے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ تو ایز اٹ از ڈریس جو ہیں وہ تو نہیں ملتے، لیکن اس طرح کا کوئی آپ کے پاس گرم ڈریس ہے، اس کو اس طرح سے آپ گرلش لک دے کے ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ بھی یہ 2 لیسز جو ہیں، 2 لیس اس طرح سے لگائیں، میرون اور نیچے گولڈن لیس لگائی، پھر شروع میں بازو کے اس طرح سے شائننگ والی لیس لگائی، یہ دیکھیں اس طرح سے اب تھوڑی گرلش لک یہ ڈریس دے رہا ہے، یہ دیکھیں۔ یہ ادھر بازو پہ بھی جو ہے ہم نے صرف بازو پہ یہ گولڈ والی لیس لگائی ہے، لیکن جو گلا ہے وہاں پہ صرف میرون لیسز ہی لگائی تھیں کیونکہ یہ تھوڑی تھی میرے پاس، یہ دیکھیں اس طرح سے یہ کام کرتے ہوئے اور کہیں جاتے ہوئے بہت اچھا جو ہے لک دیتا ہے یہ ڈریس۔ اور اس کے دامن کے بارے میں بات کرتے ہیں، یا اس سے پہلے میں آپ کو بیک سائڈ کا جو گلا ہے وہ دکھاتی ہوں کہ اس کی ڈیزائننگ اس طرح سے کی تھی، یہ اس طرح سے جب آپ پہنیں گے تو یہ اس طرح سے نظر آئے گا، یہ دیکھیں۔ اور اس طرح سے ہول اور سائڈوں پہ 2 بٹن جو ہیں کپڑے کے، جو ٹروزر کا کپڑا ہے وہ جو بچے کا، اس میں ہی بٹن بنائے تھے، یہ دیکھیں۔ یہ ڈریس جو ہے اس طرح کا ڈریس آپ لان کے ڈریسز کو ڈیزائن کر سکتے ہیں، لیکن میں نے ونٹر کے ڈریس میں ہی یہ ڈیزائننگ کر لی تھی۔ اس طرح سے آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، یہ دیکھیں۔ باقی جو ہے اس کے دامن کی بات کرتی ہوں، چاکس پہ کوئی لیس نہیں لگائی، کوئی پائپنگ نہیں کی، اور اسی طرح سے یہ جو لیس بچی تھی وہی نیچے دامن پہ گھیرے مطلب آگے اور پیچھے لگا لی تھی 3 دفعہ، یہ لیس 3 لائنز اس کی بنا کے آگے بھی اور پیچھے بھی لگائی ہیں۔ یہ بڑا ایزی سا ڈریس ہے گھر پہننے والا، اور اس کو بہت زیادہ ڈیزائننگ تھوڑی سی کرنی پڑی ہے کیونکہ یہ تھوڑا ایجڈ لوگوں والا ڈریس تھا، تو میں نے ذرا اس سے گھرلی لک دی ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے پہلے بھی، تو اس لیے تھوڑی ڈیزائننگ اس کی کر لی ہے۔ بڑا ایزی سا سٹف ہے اس کا، لیکن بہت اچھا ہے، گرم سٹف ہے۔ اس کی شال آلریڈی جو ہے بنی ہوئی تھی، تو میں نے اس میں پھر کوئی بھی جو ہے لیس وغیرہ نہیں لگائی، کافی گرم سٹف تھا اس شال کا۔ اس کا جو ٹروزر ہے وہ پلین تھا، تو اس پہ بھی تھوڑا گرلی لک دینے کے لیے میں نے یہاں پہ 3 جو ہیں لائنز یہ لیس لگا لی تھی اس کے نیچے پانچوں پہ، دیکھ لیں۔ تو اس طرح سے اگر آپ کا پاس کوئی ڈریس ہو، اس کے اندر جو امبرائڈری ہو، اور تھوڑا آپ کو لگے کہ وہ ایجڈ ڈریس ہے، ایجڈ لوگوں والا ڈریس ہے، تو اس کو آپ اس طرح سے گرلی لک دے سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ جو ویڈیو ہے پسند آئی ہوگی، تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، اور
شیئر کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ اس طرح کی نئی آنے والی جتنی بھی ویڈیو ہیں وہ آپ کو مل سکیں، اور آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری ویڈیو اینڈ تک دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔